बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 13 जनवरी 2026 मंगल का दिन। नाज़रीन किराम, ईरान के हवाले से पिछले चंद घंटों की अहम तरीन डेवलपमेंट्स आपके सामने रखनी है। एक जानिब तो अमरीका का अल उदैद एयरबेस जो कि कतर में मौजूद है, उस पर तैयारों की नकलो हरकत और परवाज़ों में इजाफा होता जा रहा है। व्हाइट हाउस की तरफ से बयान दिया गया है कि ईरान पर फौजी हमला, इस इम्कान को हम रद्द नहीं कर रहे, यानी ये इस वक्त डिस्कशन में भी है और ये किया भी जा सकता है। इसके साथ ही साथ अब जो बड़ी खबर है जिसने पूरे मंजरनामे को बहुत तेजी से तब्दील कर दिया है, अमरीकी तैयारे ईरानी फजाई हुदूद में दाखिल। ये वो खबर है जिसने मंजरनामा तब्दील किया है। इससे पहले अमरीका के जासूसी वाले ड्रोन्स जो हैं वो ईरान के साहिल के करीब, कोस्ट ऑफ ईरान जो है और पर्शियन गल्फ और फिर आबनाए हुर्मज, वहां पर अमरीका ने अपनी डिप्लॉयमेंट बढ़ाई और इवन अमरीका ने जो जासूसी वाले अपने ड्रोन्स हैं वो भेजे सर्वेलेंस के लिए। लेकिन अब बात सर्वेलेंस से एक कदम आगे बढ़ती हुई हमें नजर आ रही है। मैं सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखता हूं, लेकिन वही दरखास्त जो इससे पहले कुछ ब्लॉग्स में आपके सामने रखी। हमारे इस यूट्यूब चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर जाहिर करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कॉमेंट्स करें और अगर हो सके तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में आपने शेयर भी करना है। सबसे पहले तो नाज़रीन किराम, जो कैरोलिन लिविट हैं जो कि व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के मामले पर जरूरत पड़ने पर फौजी ताकत के इस्तेमाल से गुरेज नहीं करेंगे। फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू देते हुए व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी ने कहा कि सदर ट्रंप हमेशा सिफारतकारी को अव्वलीन तरजीह देते रहे हैं, ताहम अगर वो जरूरी समझें तो फौजी ताकत के इस्तेमाल से नहीं हिचकिचाएंगे और इस हकीकत से ईरानी हुकूमत बखूबी वाकिफ है। व्हाइट हाउस तर्जुमान के मुताबिक सदर ट्रंप आइंदा क्या कदम उठाएंगे इसका इल्म सिर्फ सदर ट्रंप को है। बाय द वे, मंगल आज का दिन, अमेरिका में अगले चंद घंटों में डोनाल्ड ट्रंप अपने इंतहाई करीबी मुशीरों और मिलिट्री के जो जनरल्स हैं उनके साथ फाइनल टचेस देंगे एक मीटिंग के अंदर कि ईरान के अंदर कार्रवाई किस तरह से की जा सकती है। और इस सबके अंदर जो व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी हैं उनकी ये स्टेटमेंट बहुत अहम हो जाती है। इन्होंने कहा कि ईरानी हुकूमत के अवामी और निजी सतह पर दिए जाने वाले पैगामात में वाज़ेह तज़ाद पाया जाता है। इससे पहले ट्रंप ने भी ये कहा कि ईरान की हुकूमत ने हमसे बातचीत के लिए राब्ता किया है, लेकिन हम देखेंगे कि अगर हमें फौजी कार्रवाई करनी हुई तो हम करेंगे। और व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कह रही हैं कि निजी सतह पर ईरान हमें जो पैगामात भेजता है वो और जो ईरान की हुकूमत पब्लिकली पैगामात जारी करती है उनमें फर्क है। और इस सब के अंदर इन्होंने कहा कि ईरानी हुकूमत अवामी सतह पर कुछ और मौक़िफ़ इख्तियार करती है और निजी तौर पर अमेरिका को मुख्तलिफ पैगामात भेजे जा रहे हैं। इन्होंने कहा कि निजी बातचीत की नौयत की मजीद तफसीलात जो हैं वो हम फराहम नहीं करेंगे, लेकिन वही बात कि जो डोनाल्ड ट्रंप बार बार रिपीट कर रहा है कि हम ईरान के अंदर फौजी कार्रवाई कर सकते हैं और अब व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी का पॉलिसी बयान जारी करना, आई थिंक इसकी भी अहमियत बहुत ज्यादा है। फिर इसके साथ ही साथ जो ईरान के वजीर खारजा हैं उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका पहले की तरह दोबारा मिलिट्री ऑप्शन की कोशिश करता है कि अमेरिका अपने मिलिट्री के ऑप्शन को एक्सरसाइज करे और मिलिटरली ईरान के अंदर कुछ करे तो हम तैयार हैं। अरब मीडिया से गुफ्तगू में ईरान के वजीर खारजा ने कहा कि धमकियों और डिक्टेशन के बगैर मुज़ाकरात के लिए हम तैयार हैं, लेकिन हम नहीं समझते कि वाशिंगटन मुनसिफाना मुज़ाकरात के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि अगर अमेरिका पहले की तरह दोबारा मिलिट्री ऑपरेशन की कोशिश करता है तो हम तैयार बैठे हैं। और इस सबके अंदर ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने सोशल मीडिया पर एक और पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा कि अजीम ईरानी कौम ने आज एक तारीखी दिन रकम किया। आज की अजीम रैलियों ने गैर मुल्की दुश्मनों की साजिशों को खाक में मिला दिया। मैंने आपको बताया था कि ईरान के अंदर से सोर्सेज ने हमें यह बताया है, उस वक्त तक इंटरनेशनल मीडिया पर यह खबर नहीं आई थी कि अब ईरान के अंदर जो निज़ाम हुकूमत है उसके हक में भी एहतजाज हुआ है और वो रैलीज भी निकली हैं जो इस सिस्टम के हक में है। आयतुल्लाह खामनाई ने लिखा कि गैर मुल्की दुश्मनों की साजिशों पर अंदरूनी किराए के एजेंटों से अमल करवाया जाना था, लेकिन अजीम ईरानी कौम ने दुश्मनों के मुकाबले अपने अज़्म और शनाख्त का भरपूर इजहार किया। आज के मुजाहरे अमरीकी सियासतदानों को खबरदार करने के लिए थे कि ईरान की कौम अपनी हुकूमत के साथ खड़ी है। फिर इन्होंने कहा कि अमरीका अपने फरीबी इक़दामात को रोके और अपने आलाकारों पर भरोसा करना छोड़ दे। ईरानी कौम मजबूत, ताकतवर, बाखबर है, दुश्मन को पहचानती है और ईरानी कौम दुश्मन के खिलाफ हमेशा मैदान में रहेगी। अच्छा, अब ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान, वैसे तो ये जो हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे आप इन्हें कहें या ना कहें,
لیکن مہنگائی کے خلاف تو ہو رہے ہیں مظاہرے، وہ 100 سے زائد شہروں تک پھیلے اور کچھ شہروں کے اندر تو بہت پرتشدد ہوئے. پھر ایران نے ایون جو سٹارلنک کا انٹرنیٹ ہے اسے ڈسرپٹ کیا، اس کے اوپر ملٹری گریڈ کے جیمرز لگا کر سٹارلنک کے انٹرنیٹ کا ایکسس روکا. پھر ایران نے چھاپے مارے، کچھ ایسے سیلز پکڑے جہاں سے پرتشدد کارروائیوں کے حوالے سے کلیم کیا جا رہا ہے ایران کی طرف سے کہ وہاں سے پرتشدد کارروائیوں کو انیشیٹ اور آپریٹ کیا جا رہا تھا. اور اب تہران کے اندر ایرانی حکومت کے حق میں بڑا عوامی مظاہرہ ہوا جس میں بڑی تعداد میں عوام نے شرکت کی. اب اس کے ساتھ ہی ساتھ امریکہ جو ہے ناظرین کرام اس نے اپنی جنگی تیاریاں بڑھا دی ہیں، اور امریکی جنگی طیارے جو ہیں، جو ان کے فائٹر جیٹس ہیں، انہوں نے الودیع ایئر بیس پر اپنی سرگرمیاں بہت زیادہ انکریز کر دی ہیں. اسی طرح کی سرگرمیوں کے اندر اضافہ جو ہے وہ نوٹس کیا گیا تھا جون میں، جب امریکہ نے ایران کے اوپر بمباری کی تھی 12 روزہ ایران اسرائیل جنگ کے اختتام پر. غیر ملکی میڈیا کے مطابق الودیع ایئر بیس سے KC-135 ایئر ریفیولنگ ٹینکرز اور B-52 اسٹریٹجک بامبر سمیت کئی امریکی جنگی طیارے پرواز کر گئے. اب یہ یہاں سے اڑ کر کہاں پر گئے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ جو الودیع ایئر بیس ہے یہ ایران کی سرحد سے 200 سے 300 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، ایران کے قریب پڑتا ہے. اور وائٹ ہاؤس کی ترجمان جو ہیں انہوں نے اس سے پہلے یہ کہہ دیا ہے کہ بھائی ہم کریں گے فوجی کارروائی کے آپشن کو ہم زیر غور لا رہے ہیں. دیکھیں، امریکہ نے صرف حملہ نہیں کرنا، امریکہ نے اس حملے کے بعد ایران کی جو ریٹیلیشن ہے یا ایران کی طرف سے جو جوابی وار ہے وہ امریکہ کے بیسس پر ہوگا، جو ایران کہہ چکا ہے، یا پھر اسرائیل پر ہوگا، جس کی وجہ سے اسرائیل بھی ہائی الرٹ پہ ہے. ایران تو یہ سٹیٹمنٹ دے چکا ہے کہ اسرائیل اور مڈل ایسٹ میں موجود US بیسز ہمارے لیے ایک لیجٹمیٹ ٹارگٹ ہوں گے اگر امریکہ ہمارے اوپر حملہ کرتا ہے. تو امریکہ وہاں سے اپنی جو ڈپلائمنٹ ہے اسے بھی اس طریقے سے کرے گا کہ حملہ کرنے کے بعد جب امریکہ اگر کارروائی کر دے تو اس کے بعد امریکی بیسز پر کچھ زیادہ ہونا، وہاں پر کوئی چیز ایسی آپ کہہ لیں کہ موجود نہ ہو کہ امریکہ کے بیسز کو تباہ کیا جا سکے یا انہیں نقصان پہنچایا جا سکے. تو امریکہ اس چیز کو بھی اپنے ذہن میں رکھے ہوئے ہے. اور B-52 اسٹریٹجک بامبرز جو ہیں یہ یاد رکھیے گا، یہ بڑے خطرناک قسم کے بامبرز ہیں، اور یہ امریکہ کا لانگ رینج سب سونک جیٹ پاورڈ اسٹریٹجک بامبر ہے، اور اس کی جو تباہ کاریاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اور یہ ایک بہت ایسا آپ کہہ لیں کہ فائٹر جیٹ سے آگے بڑھ کر بامبر ہے جو کہ اسٹریٹجک انداز میں بہت بڑے پیمانے پر تباہیاں مچا سکتا ہے. لیکن اب ناظرین کرام ایک تشویشناک خبر آئی ہے، ایران کی سپیس جو ہے اس کے قریب تو پروازیں ہو رہی ہیں. ایون یہ تک بتایا جا رہا ہے کہ ایران عراق بارڈر کے قریب عراق کے اندر US ڈیلٹا فورسز تک پہنچ چکی ہیں. یہ وہ ایلیٹ فورس ہے امریکہ کی فورسز کی ٹاپ آف دا لائن، جنہوں نے وینزویلین پریزیڈنٹ کو اس کی وائف کے ہمراہ گرفتار بھی کیا تھا. اب ناظرین کرام اس سے پہلے تو ہم نے صرف یہ دیکھا کہ امریکی ڈرونز جو ہیں وہ ایران کے قریب اپنی پروازیں کر رہے تھے، اور ایران کے قریب جو ہیں وہ امریکی ڈرونز اپنی سرویلنس کر رہے تھے. لیکن اب US نیوی جو ہے اس کا ایک بوئنگ P-8A پوسیڈون ایئر کرافٹ ہے جو کہ ایران کی ایئر سپیس کے اندر فلائٹ ڈیٹا کے مطابق، جو اوپن سورس فلائٹ ڈیٹا اویلیبل ہے، اس نے ایران کی ایئر سپیس کے اندر بھی انٹری دی، یعنی ایران کی ایئر سپیس کے اندر داخل ہوا. اب یہ ہے کیا جی؟ یہ میری ٹائم پیٹرولنگ اور ریکانیسنس ایئر کرافٹ ہے. بیسکلی یہ جاسوسی کے لیے، اندازہ لگانے کے لیے، انٹیلیجنس سرویلنس اور ریکانیسنس کے لیے میری ٹائم جو نیویز ہیں وہ یہ استعمال کرتی ہیں، اور یہ بالکل ایکسکلوزیولی US نیوی کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا. اور اس سب کے اندر جو P-8 ہے یہ اینٹی سب میرین وارفیئر، اینٹی سرفیس وارفیئر، انٹیلیجنس سرویلنس اور ریکانیسنس، ان تمام تر چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور یاد رکھیے گا یہ صرف جاسوسی کے لیے نہیں بلکہ یہ حملہ بھی کر سکتا ہے. اس پہ ہارپون اینٹی شپ میزائلز بھی ہیں ان کے اندر، پھر باقی چیزیں جو ہیں وہ بھی لگائی گئی ہیں، اور UAVs جو ہیں وہ بھی اس کے ساتھ ہوتے ہیں، یعنی ان مینڈ ایریل وہیکلز جو ہیں وہ بھی اس طیارے کے اندر موجود ہوتے ہیں، یعنی اس سے ڈرونز جو ہیں وہ بھی چھوڑے جا سکتے ہیں. اور اس سب کے اندر یہ ایک اہم ترین چیز ہے، P-8A جو امریکہ کا ویریئنٹ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور یہ میری ٹائم پیٹرولنگ ایئر کرافٹ جو ہے اس کا ایران کے قریب نہیں بلکہ ایران کی ایئر سپیس کے اندر داخل ہونا، آئی تھنک دیٹ از سم تھنگ ویری ہیوج، اور ایک بہت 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 بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اس ڈیولپمنٹ کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. اس چیز کو آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لینا ہے کہ یہ جو پورا سینیریو اس وقت بن چکا ہے، یہ جو پوری سچویشن بن چکی ہے، اس میں اگر ایرانین ایئر سپیس کے اندر وہ داخل ہوا، اس کا مطلب ہے اسے ایسی انٹیلیجنس اور ریکانیسنس اور سرویلنس چاہیے تھی جس کے لیے اندر تک داخل ہونا ضروری تھا، اور وہ ایران کی ایئر سپیس کے اندر داخل ہوا فلائٹ ڈیٹا کے مطابق، جو کہ اوپن سورس آپ خود بھی جا کے فلائٹ ریڈار پر دیکھ سکتے ہیں. بلکہ میں اس طیارے کی کچھ ڈیٹیلز جو ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں.
ये बेसिकली नाज़रीन इकराम आप लिखेंगे यूएस नेवी का जो P-8A है और ये KHB से इसने परवाज़ भरी और इसका बाकी कोई इसकी रजिस्ट्रेशन या सीरियल नंबर अवेलेबल नहीं है, बट इसकी जो फ्लाइट डाटा के ऊपर सारी डिटेल्स हैं वो इसी जानिब इशारा कर रही हैं कि ये एक बहुत बड़ी कार्रवाई जो है ये करने की तरफ एक इशारा है और इसका ईरानियन एयर स्पेस के अंदर दाखिल होना, आई थिंक दैट इज़ ऑल्सो समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।